बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। दरसी किताब सेकंड ईयर की क्लास और उसका सबक चल रहा है अकबरी की हिमाकतें। 5वां सबक है दरसी किताब का। हमने अपने गुज़श्ता लेक्चर में इसकी इब्तिदा कर दी थी और हमने इस सबक के चंद एक पैराग्राफ को पढ़ा था, जिसमें हमने ये बात जानी थी कि एक इंतहाई पोहड़ किस्म की लड़की है अकबरी, और उसने शादी के बाद अपने सास ससुर से दूर अलग घर में रहना शुरू कर दिया। और जब अलग घर में रहना शुरू किया तो उसकी मुलाकात एक दिन एक कुटनी यानी चालाक ठगने वाली खातून से हो गई, और वो रफ्ता रफ्ता उसकी बातों में आ गई, यहाँ तक कि वो हज्जन का भेस बना के आई और फिर उससे तबर्रुकात लिए, फिर उससे मज़ीद बातें की, जिससे अकबरी की बेवकूफ़ी का अंदाज़ा हज्जन को भी हो गया, यानी उस कुटनी को हो गया। फिर वो मुख्तलिफ़ हीले बहानों से करीब होती गई और एक दिन वो एक आज़ार बंद लेकर आई और वो आज़ार बंद जो हकीकत में बड़ा महंगा था, मगर सस्ते दामों वो इसे दे गई ताकि अकबरी को अपना बनाया जा सके। और जब वो आज़ार बंद लेकर आई तो उस दौरान बातें हुई थीं। उन बातों में से एक बात ये भी हुई थी कि मुसलसल जो है कोई भी चीज़ तुम्हें इस तरह की बेचने के लिए मिले तो तुम मेरे लिए ज़रूर लेकर आया करना। अब क्या हुआ, उस हज्जन ने भी वादा कर लिया कि ठीक है, उस कुटनी ने वादा कर लिया कि ठीक है, अब नेक्स्ट टाइम जो भी इस तरह की चीज़ें सेल आउट होने के लिए मिला करेंगी, हकीकत में वो सेल के लिए नहीं थी मगर वो उसको ये बता रही थी। तो अब क्या हुआ कि उसने वादा कर लिया कि मैं हमेशा तुम्हारे लिए ऐसी चीज़ें लाया करूँगी। तो यहाँ तक हमने बात कर ली थी अपने गुज़श्ता लेक्चर में। अब हम आज उससे आगे बढ़ते हैं। आज हम इस सबक को भी मुकम्मल करेंगे। बड़ा तवील सबक है, बड़े तहम्मुल से, बड़े तवज्जो के साथ बातों को सुनना है। कहानी है जो मैंने आपके सामने लिख दी है और इसको मैं आपको सुना दूंगा और यकीनन आपको याद हो जाएगी। जो मुश्किल अल्फाज होंगे उनके हम मानी देखते चले जाएंगे। तो जी बेटे, अब हम चलते हैं आगे, और वो ये है कि जब ये आज़ार बंद जिस दिन लेकर आई वो चालाक औरत, वो लूटने वाली औरत अकबरी के पास, तो वो आज़ार बंद तो दे दिया। उसके बाद और इधर उधर की बातें हुई। तो फिर साथ ही हज्जन ने एक बटवा निकाला और उसमें कपड़े और कागज की कई तहों में थोड़ी सी लौंगें थीं, लौंग जो हम इस्तेमाल करते हैं, थोड़ी सी लौंगें थीं। उनमें से 2 लौंगें हज्जन ने मिजाजदार को दे दी और कहा कि दुनिया में मुलाकात और मोहब्बत इस वजह से होती है कि एक दूसरे को फायदा हो। यानी उसका कहने का मतलब ये था कि ये 2 लौंगे मैं तुम्हें इसलिए दे रही हूं क्योंकि मुझे तुमसे मोहब्बत है और हमारी मुलाकात हुई है, दोस्ती बन गई है, तो ये 2 लौंगे तुम्हारे फायदे के लिए तुम्हें दे रही हूं। अच्छा, फायदा क्या होगा? कहा जी कि ये 2 लौंगे हैं, इनमें से एक को तुम अपनी चोटी में बांध लो और दूसरी बेहतर तो ये था कि तुम्हारे मियां की पगड़ी में रहती, मगर अगर तुम ऐसा करोगी तो तुम्हारे मियां को शक होगा। लिहाजा तुम ऐसा करो कि जो दूसरा लौंग है उसको तुम ना तकिए के अंदर सी दो, और साथ ये कह दिया कि इस बात का भी ख्याल रखना कि खुद भी पाक साफ जगह पर रहना और घर का भी माहौल पाक साफ और साफ सुथरा जो है वो रहना चाहिए। और साथ ही ये कहा कि अपने कद के बराबर एक कलावा मुझको नाप दो, धागा नाप दो अपने जो है वो कद के बराबर, तो मैं तुमको एक तावीज़ बना के ला दूंगी। अच्छा, अब उसने आगे पूरी एक
दास्तान सुनाई कि ये लौंग कहाँ से आए, ये तावीज़ कहाँ से आए, कैसे मिलेंगे, क्या सूरत हाल होगी, मेरा क्या किरदार है। अब उसने मजीद अकबरी को अपना बनाने के लिए पूरा एक लंबा चौड़ा सिलसिला उसके सामने रखा और उसको मजीद बेवकूफ़ बनाया। कहती है कि मैं जब हज पर गई थी, हालांकि हकीकत में वो हज पर भी नहीं गई थी, मगर बहरहाल उसने कहा जी मैं जब हज पर गई थी तो उसी जहाज में एक भोपाल की बेगम भी सवार थी। भोपाल एक जगह का नाम है। तो कहती है भोपाल की बेगम भी सवार थी, शायद तुमने उनका नाम सुना हो, बल्कीस जहानी बेगम। अब सुना हुआ भी नहीं था, ऐसी बस उसने मजीद बात को पक्का करने के लिए ऐसी बातें की, सब कुछ कहती। अब देखिए, अब वो चालाक औरत, वो कुटनी अकबरी को कह रही है कि उसका नाम है बल्कीस जहानी बेगम, तुमने सुना होगा। सब कुछ उस बेगम को अल्लाह ताला ने दे रखा था, दौलत की कुछ इंतहा नहीं थी, बड़ी वाफर मिकदार में अल्लाह ताला ने जो है वो दौलत दे रखी थी, दौलत की कमी नहीं थी। मगर था क्या, कहती है कि दौलत की तो कमी नहीं थी, मगर और घर में नौकर चाकर भी थे, घर में लौंडियां भी थीं, गुलाम भी थे, पालकी नालकी सब कुछ था। हाँ, दो चीजें जिंदगी में कम थी, एक तो औलाद नहीं थी, औलाद के मामले में वो बेगम बड़ी रंजीदा रहती थी, और दूसरा उसके पास यानी बच्चा ना होने के साथ साथ उसके जो मियां थे, हस्बैंड, वो भी बिल्कुल उससे मोहब्बत नहीं करते थे। शायद औलाद ना होने की वजह से मोहब्बत ना करते हो, वरना बेगम चांद की तरह खूबसूरत, बहुत ज्यादा हसी थी और दौलत भी थी। लेकिन ये सब कुछ होने के बावजूद थी बड़ी सादा, हम जैसों को भी पास बिठा लेती थी। अब हकीकत में वो पक्का कर रही है अकबरी को कि अकबरी देखो, तुम्हारे मियां भी तुमसे मोहब्बत नहीं करते, मैंने जैसे पिछले लेक्चर में बताया था, और तुम्हारे पास भी औलाद नहीं है, हालांकि शादी को 1 साल भी नहीं हुआ था अभी। तो अब देखिए, कहती कि अच्छा, उन बेगम को फकीरों से बड़ी मोहब्बत थी, फकीरों पर बड़ा ईमान था। एक दफा सुना कि 3 कोस पर, यानी 1.5 मील से ज्यादा जो है वो ये सफर बनता है, यदि 3 कोस पर कोई कामिल वारिद हुआ, यानी एक अल्लाह वाला आया, तो अंधेरी रात में वो बेगम साहिबा घर से पैदल उनके पास गई और 3 घंटे तक, पहर तक का मतलब है 3 घंटे तक हाथ बांधे वहां खड़ी रहीं। फकीरों के नाम पर कुर्बान जाइए। कहते जी, एक मर्तबा जो शाह साहब ने आंख उठाकर देखा, फरमाया कि जा माई, रात को हुक्म मिलेगा। अब ये देखिए, ये पूरी स्टोरी उसने घड़ी है, अकबरी को सुना रही है, बड़े ध्यान से समझते जाएं। बात ये कर रही है, भोपाल की औरत का वाकया सुना रही है, भोपाल की बेगम का, और कहती है जी कि उस खातून के हस्बैंड उससे मोहब्बत नहीं करते थे, उसके पास औलाद नहीं थी, लेकिन उस बेगम साहिबा को फकीरों पर बड़ा यकीन था। एक दफा उसे पता चला कि 1.5 मील के फासले पर एक अल्लाह वाला आया हुआ है, वो पैदल उसके पास गई रात के वक्त। तो पीर साहब ने, अल्लाह वाले ने ऐसे निगाह उठा के कहा कि जा बीबी, रात को जब तू सो जाएगी तो तुम्हें हुक्म मिलेगा। अब क्या हुआ, बेगम आ गई, रात को सोई, तो रात को उसने ख्वाब में देखा, रात को बेगम साहिबा को हुक्म मिला कि तुम हज को जाओ और मुराद का मोती समंदर से निकाल लाओ। कहा कि तुम हज पे जाओ, बिशारत हुई उस खातून को कि हज पे जाओ और रास्ते में समंदर में तुम्हें मुराद का मोती मिलेगा। कहती है जी, बेगम साहिबा सुबह उठी, हज के लिए तैयारियां होने लगी। 500 मिस्कीन बेगम ने खुद किराया देकर जहाज पर सवार करवाए। उन 500 में से एक मैं भी थी, और मैं उनमें थी कि जिन्हें बेगम साहिबा हम वक्त अपने पास रखती थी। तो मैं हर वक्त बेगम साहिबा के पास रहती थी। बेगम साहिबा मुझ पर बड़ी मेहरबानी किया करती थी, मुझे अपनी सहेली कहा करती थी। दिन रात हमने जहाज
जब हज का सफर शुरू हो गया और दिन रात हमने जहाज पानी पर चलाया, और कितने दिन चलाया? 10 दिन। 10 दिन हम समंदर में चलते रहे। 11वें दिन समंदर के दरमियान एक पहाड़ी आई। ना खुदा यानी कश्ती चलाने वाले ने कहा कोहे हबशा यही है। कोहे हबशा यानी यहां ये पहाड़ी आ गई है, इस पहाड़ी पर हम पहुंच गए हैं कोहे हबशा पर। तो कहते हैं जी कि फिर क्या हुआ, उस कोहे हबशा पर एक बड़ा कामिल फकीर रहता था। ऐसा फकीर था कि जो भी गया अपनी मुराद पूरी करके ही वापस लौटा। ना खुदा से कहा गया कि किसी ना किसी तरह, बेगम ने ना खुदा को कहा कि किसी ना किसी तरह मुझे इस पहाड़ पर पहुंचाओ और मैंने हर सूरत अल्लाह वाले से मिलना है। ना खुदा ने कहा हुजूर जहाज तो पहाड़ तक नहीं जा सकता, अलबत्ता अगर आप हुक्म करें तो जहाज को साहिल पर रोक देते हैं और फिर एक कश्ती में आपको बिठाकर मैं ले चलता हूं। क्या हुआ? बेगम ने कहा ठीक है, ऐसे ही कर लेते हैं। कहते हैं जी कि उन 500 मिस्कीनों में से 5 खवातीन बेगम साहिबा जाते हुए अपने साथ ले गई। है ये सारी फर्जी कहानी, लेकिन अब आप देखिए कि उसका तरीका वारदात कितनी तेज, कितनी चालाक है कि वो मन घड़त कहानी सुनाकर सारा वो मामला कर रही है। तो कहती है कि 5 औरतें बेगम साहिबा के साथ समंदर में उस कोहे हबशा पर गईं। कोहे हबशा पर गईं। तो कहती हैं जी कि जब हम गए वहां पर एक मैं थी उनमें और 4 मेरे अलावा थी। अब कहते पहाड़ पर पहुंचे तो अजीब तरह की खूबसूरत खुशबू आ रही थी। चलते चलते हम शाह साहब के पास पहुंचे, यानी उस अल्लाह वाले के पास पहुंचे। हू का आलम था, बिल्कुल सन्नाटा था, ना आदमी ना आदमजाद, तन तनहा शाह साहब एक गार में रहते थे। उस समंदर के अंदर पहाड़, उसमें गार, उसमें शाह साहब, और उसके पास बेगम साहिबा पहुंची हैं और उन बेगम साहिबा के साथ ये मोहतरमा भी पहुंची हैं कि ऐसी नूरानी शक्ल थी जैसे फरिश्ते की शक्ल हो। हम मिले, हमको दुआ दी और बेगम साहिबा को 12 लौंगें दी और कुछ पढ़कर दम कर दिया। और मेरी मुलाकात हुई तो मुझसे कहा चली जा आगरे, आगरे से मुराद आगरा शहर है, आगरा और दिल्ली में चली जा और वहां जाके लोगों के काम बना। बेटी उन 12 लौंगों में से 2 ये हैं। अब आप अंदाजा कर लें कि वो उसने लौंगों की पूरी दास्तान सुनाई है, दास्तान सुनाई कि ये लौंगे कहां से आई। कहती है हम सब हज करके लौटे तो वो नवाब साहब जो बेगम साहिबा को पूछते तक न थे, वो 1 महीना पहले ही बेगम साहिबा को मुंबई के साहिल पर लेने के लिए आए हुए थे। और जो ही बेगम साहिबा ने जहाज से पांव उतारा, नवाब साहब ने अपना सर बेगम के कदम में रख दिया। ये नवाब साहब कौन है? उस भोपाल की बेगम के हस्बैंड हैं, खामद है। कहती वो खामद जो प्यार ही नहीं करता था, जो पूछता ही नहीं था। तो क्या हुआ, 1 महीना पहले वो साहिल पर लेने के लिए पहुंचे हुए थे, अपना सर बेगम के कदमों में रख दिया सबके सामने और रो रो कर अपनी खता माफ कराई। 6 साल मैं भोपाल की बेगम के पास रही वापस आकर हज करने के बाद। तो इन 6 सालों में आप अंदाजा कीजिए कि फकीर की दुआ की बरकत से लगातार ऊपर तरे अल्लाह रखे 4 बेटे बेगम के मेरे होते हुए हो चुके थे। फिर मुझे अपना देश याद आया, बेगम से इजाजत मांगी, मुझे आने नहीं दे रही थी, लेकिन मैंने उनको कहा कि आपको मालूम है ना, वो कोई हबशा वाले शाह साहब ने मुझे कहा था कि दिल्ली और आगरे जाओ और वहां जाके लोगों के काम करो। तो फिर जब मैंने ये बात बताई तो फिर उन्होंने मुझे आने दिया और मैं यहां आ गई और उन्होंने ना चाहते हुए मुझे रुखसत किया। अब मैं आ गई हूं और अब आकर मैं जो है वो लोगों के काम बनाती हूं। तो ये 2 लौंगे हैं, इनको तुम अपने पास रख लो और इस तरीके से चुटकी में अपनी चोटी में बांध लो और सरहाने के अंदर सी दो, फिर देखिएगा कमाल। हाँ, सफाई सुथराई का बड़ा ख्याल रखिएगा। अब क्या हुआ,
ان تعویذوں کے اثرات کیا ہوئے اور ان لونگوں کے اثرات کیا ہوئے. یہ بیسیکلی یہاں پر لونگوں کے اثرات ہیں کہ وہ جو لونگ تھے ان لونگوں کے کیا اثرات جو ہے وہ مرتب ہوئے. اب اس نے دو لونگیں بھی دیں, ساتھ اس نے اور لمبی چوڑی کہانیاں بھی سنائیں, اور سنانے کے بعد اسے اندازہ ہو گیا کہ مزاج دار یعنی اکبری دل و جان سے مرید ہو گئی. حجن لونگیں دے کر رخصت ہو گئی. اب کیا ہوا, مزاج دار نے غسل کیا, کپڑے بدلے, خوشبو لگائی, ایک لونگ بسم اللہ پڑھ کے چوٹی میں باندھی, اور دوسری میاں کے پلنگ کی چادر اور تکیوں کے غلاف بدر کر اس نے کسی تکیے میں سی دی. اب شام کو محمد عاقل جیسے ہی گھر آیا, بی بی کو صاف ستھرا دیکھا, پلنگ بھی صاف ستھرا, بغیر کہے اس کی چادریں بدلی ہوئیں, یہ سارا صفائی ستھرائی کا ماحول دیکھا تو بڑا خوش ہوا اور بڑی محبت سے باتیں کرنے لگا. اب کیا ہوا, جو کچھ سارا دن ہوا تھا اب محمد عاقل کو معلومات دینے لگی. آپ کو معلوم ہے نا بیٹے کہ میں مختلف پیراگراف پر پوائنٹس بناتا ہوں, اور یہ پوائنٹس اس لیے بناتا ہوں تاکہ آپ کو کہانی ترتیب سے یاد رکھنے میں آسانی ہو. آپ یہ جو ہیڈنگز دی ہوئی ہیں, آپ ان ہیڈنگز کو خلاصے میں یا تشریح میں نہیں لکھیں گے, مگر یہ ہیڈنگز جگہ جگہ پر آپ کو اس لیے نظر آ رہی ہیں کہ آپ ان ہیڈنگز کو ترتیب سے ذہن میں یاد کر لیں گے تو آپ کو پوری کہانی یاد ہو جائے گی, آپ کے لیے خلاصہ لکھنا کوئی مشکل نہیں رہے گا. تو میرے بیٹو اب کیا ہوا, جب شام کو واپس آیا محمد عاقل تو اس نے یہ سب کوئی دیکھا, بڑی محبت سے باتیں کی, ساتھ ہی کیا ہوا, اب اس نے بقیہ کہانی بھی سنانا شروع کر دی جو کچھ ہوا. کہتی مزاج دار نے کہا دیکھو ہم نے آج ایک چیز خریدی ہے, یہ کہہ کر آزار بند دکھایا. محمد عاقل نے کہا کہ کتنے کا لیا ہے؟ اکبری نے, مزاج دار نے کہا تم آنکھ کو یعنی تم اندازہ لگاؤ کتنے کا ہے. وہ آزار بند بڑے خاص لاہور کا بنا ہوا تھا, نہایت عمدہ تھا, چوڑا چکلا تھا, کلا بتو کی لچھے دار ہڑیں یعنی پیچ دار گھنٹیاں جو ہزار بند کو لگائی جاتی یعنی خوبصورت تلے کے ساتھ بڑا خوبصورت بنا ہوا تھا. محمد عاقل نے کہا 2 روپے سے تو یہ کسی طرح بھی کم نہیں ہے. جس زمانے میں یہ سبق لکھا گیا اس زمانے میں 2 روپے کی بڑی وقت تھی, تو یہ کہا 2 روپے سے تو یہ کم کسی صورت بھی کم نہیں ہے. مزاج دار نے کیا کہا, میں نے تو بھائی یہ 4 آنے میں لیا ہے. محمد عاقل نے کہا سچ کہو 4 آنے میں لیا ہے؟ اب مزاج دار نے کیا کہا, ہاں آپ کے سر کی قسم میں نے 4 آنے کو ہی لیا ہے. محمد عاقل نے کہا کہ یہ تو بہت سستا ہے, کہاں سے مل گیا؟ اب اکبری نے, مزاج دار نے جواب دیا, ایک حجن بڑی نیک بخت ہے, بہت دنوں سے گلی میں آیا کرتی ہے, کسی بیگم کا سامان بیچتی ہے, وہ تو وہ بیچنے کو لائی تھی, میں نے اس سے خرید لیا. اور ساتھ ہی یہ کہہ کر اس نے وہ سرما جو پہلی ملاقات میں دیا تھا کٹنی نے وہ والا بھی, فیروزے کی انگوٹھی بھی مزاج دار نے محمد عاقل اپنے ہسبینڈ کو دکھا دی. اب یہ یاد رکھیے کہ تما لالچ ایک ایسی چیز ہے کہ بڑا سیانہ آدمی بھی دھوکہ کھا جاتا ہے. ایسے ہی محمد عاقل بھی دھوکہ کھا گیا. جیسے اس نے مثال کے طور پہ یہاں لکھا ہے کہ جنگلی جانور مینا, طوطا, لال, بلبل یہ آدمی کی شکل سے بھاگتے ہیں, یعنی جانور یہ سارے پرندے یہ انسان کی شکل سے ہی بھاگتے ہیں, لیکن دانے کی تما سے جال میں پھنس جاتے ہیں اور پھر زندگی بھر قفس میں قید میں بند رہتے ہیں. کہتے ہیں جس طرح جانور دھوکہ کھا جاتے ہیں اسی طریقے سے انسان بھی دھوکہ کھا گیا. اور اسی محمد عاقل کو جب اپنا فائدہ معلوم ہوا کہ اتنی سستی چیزیں اور اتنی اچھی اچھی چیزیں مل گئی ہیں تو وہ بھی بڑا خوش ہوا. اور جب مزاج دار نے کہا کہ وہ حجن بیگم کا تمام سامان جو بکنے کو نکلے گا یعنی بکنے کے لیے ہوا کرے گا وہ میرے پاس لانے کا وعدہ کر گئی ہے, تو محمد عاقل نے کہا کہ ضرور دیکھنا چاہیے, لیکن ایسا نہ ہو کہ مال چوری کا ہو, بعد میں پھر مصیبت میں پڑیں. اور ہاں یہ بھی ذہن میں رکھنا کہ حجن کوئی ٹھگنی نہ ہو. یہ نصیحت بھی کی تھوڑی سی, لیکن اصلاً محمد عاقل جو ہے وہ زیادہ تر مائل ہو چکا ہوا تھا اور زیادہ اس کا دل جو ہے وہ کر رہا تھا کہ اچھی بات ہے ایسا سامان آنا چاہیے.
اب مزاحدار نے کہا خدا خدا کرو وہ حجن ایسی نہیں ہے میرے بیٹو, یہ سٹوری سنو, اس کو ذہن میں رکھو. اب ابھی یہ لونگیں اور یہ یہاں تک ہم بات, پھر کیا ہوا, غرض بات گئی گزری ہو گئی. محمد عاقل سے جو آج ایسی باتیں ہوئیں, یعنی اتنی طویل ڈسکشن ہوئی, آپس میں بڑی محبت سے باتیں ہوئیں, تو لونگوں پر مزاج دار کا یقین اور پختہ ہو گیا. اب حقیقت میں مزاج دار نے اس لونگوں کی وجہ سے اس سے بات نہیں کی تھی محبت سے, بلکہ وہ جو خود نائی ہوئی تھی, خود نئے کپڑے پہنے ہوئے تھے, وہ جو خود گھر کی صفائی ستھرائی کی ہوئی تھی, وہ جو چادریں بدلی ہوئی تھیں, وہ جو ماحول گھر کا خوشگوار تھا, وہ اس وجہ سے اس سے باتیں کر رہا تھا. لیکن مزاج دار نے یہ سمجھا کہ یہ لونگوں کی برکت سے ہوا ہے. اب کیا ہوا, حجن سے اگلی ملاقات ہوئی, بڑی خوبصورت یہ ملاقات, اس ملاقات میں بھی ایک سٹوری ہے. اب کیا ہوا, اگلے دن زلفن کو بھیج کر خود حجن کو بلوایا اکبری نے. اب یہ زلفن آپ کو یاد ہے گھر کی نکرانی ہے, بلایا. آج مزاجدار بیٹی بن گئی اور حجن کو اپنی ماں بنا لیا. رات کے وقت محمد عاقل سے پھر حجن کا ذکر ہوا. محمد عاقل نے کہا دیکھو ہوشیار رہنا, اس بھیس میں کٹنیاں اور ٹھگنیاں بہت ہوتی ہیں, تو تھوڑا سا دھیان کرنا, ایسا نہ ہو کہ ہم جو ہے وہ لٹ جائیں. اس بھیس میں کٹنیاں اور ٹھگنیاں ہوا کرتی ہیں. لیکن تما نے خود محمد عاقل کی عقل پر ایسا پردہ ڈال دیا تھا کہ اتنی موٹی بات وہ نہ سمجھا کہ 2 روپے کا مال 4 آنے میں کوئی بغیر کسی ضرورت کے تو نہیں دے جاتا. محمد عاقل کو چاہیے تھا کہ وہ اسے فوراً منع کرتا اور سب چیزیں واپس کروا دیتا, وہ جو فیروزے کی انگوٹھی, سرما وغیرہ وغیرہ جو کچھ کٹنی نے دیا تھا, لیکن اس نے واپس نہیں کیا. مزاج دار کو اتنی عقل, اور اکبری کو عقل ہی کوئی نہیں تھی کہ وہ اس ساری طے کو سمجھتی. محمد عاقل عقل مند تھا, اسے چاہیے تھا کہ وہ یہ کرتا, اس نے بھی نہ کیا. اب کیا ہوا, اگلی ملاقات میں حجن نے اپنا سونا حوالے کر دیا کٹنی کے. وہ کیسے کیا, بڑی دلچسپ یہ بھی کہانی ہے, اس کو سنیں. کئی دن کے بعد مزاج دار نے حجن سے پوچھا کیوں بھی آج کل بیگم کا کوئی سامان نہیں لاتی, یعنی ملاقاتیں ہوتی رہتی تھی حجن سے روزانہ, آئے دوسرے دن. تو جب ایک دن ملاقات ہوئی کئی دنوں کے بعد, تو کہا کہ حجن بھی میری ماں ہیں, جو ماں جو بنا لی تھی نا, کہا میری ماں تم جو ہے وہ آج کل سامان نہیں لاتی. حجن نے جان لیا کہ اس کو اچھی چاٹ لگ گئی ہے, اچھی عادت لگ گئی ہے, یہ مفتے کا مال کھانے کی عادی ہو گئی ہے. تو اب اس, لیکن یہ تو دل میں سوچا نا, ظاہراً کیا کہا, کہتی بیٹی تمہارے لیول کی, تمہارے ڈھب کی کوئی چیز ملے تو لاؤں نا. اب دیکھیے اس کو, پھر کہتی 2-4 دن گزر گئے تو اس کے بعد نا جھوٹے موتیوں کی ایک جوڑی لائی اور کہا لو بھی خود بیگم کی نت کے موتی ہیں. کون سی بیگم, وہ بیگم جس کا سامان بیچتی تھی, کہہ کر کہ میں اس کا بیچتی, حالانکہ کوئی نہیں بیچتی تھی, کوئی بیگم نہیں تھی, مگر جو اس نے کہا نا جی کہ جس کا سامان لا لا کے میں بیچتی ہوں نا, میں اس بی بی کی یہ نت کے ناک کے یہ موتی ہیں. نہیں معلوم یہ 1000 کی جوڑی ہے یا 500 کی. پنہ مل جوہری کی دکان پر, یعنی سنیارے کے پاس میں گئی تھی, تو وہ تو اس پہ قربان ہی ہو گیا تھا, لٹو ہو گیا تھا. 200 روپے زبردستی مجھے دے رہا تھا کہ یہ 200 روپے لے لو اور یہ قیمتی موتی مجھے دے دو. میں بیگم سے 50 روپے میں لے آئی ہوں, تم لے لو, ایسا مال دوبارہ نہیں ملے گا, بڑا قیمتی ہے. حقیقت میں تو 500 یا 1000 کا ہے. وہ جو سنیارا تھا وہ بھی 200 روپے دے رہا تھا, اور میں 50 روپے میں لے آئی ہوں اس سے. اب میں تمہیں دیتی ہوں 50 روپے مجھے دو اور یہ موتی لے لو. اب مزاجدار نے کہا 50 روپے نقد تو میرے پاس نہیں ہے. لیکن اب حجن نے کیا کہا, حجن نے کہا کوئی بات نہیں بیٹا, پہنچیاں کلائی کا زیور بیچ دو اور اس کے بدلے میں یہ لے لو, نہیں تو آج یہ بک جائیں گے. اب حجن نے اس انداز سے کہا کہ مزاجدار فوراً اندر گئی, زیور کا صندوقچہ اٹھا لائی اور حجن کو پینچیاں نکال کر اس کے حوالے کر دی. اب کیا ہوا, حجن نے مزاجدار کا زیور دیکھ کر کہا اے ہے
कैसी बेहतियाती से जेवर मूली गाजर की तरह डाल रखा है। बेटी ये दुगदुगी यानी गले का जेवर, इसमें डोरा डलवाओ, बाली पत्ते, गुलूबंद, बाजूबंद, सब जेवर बहुत गंदा हुआ पड़ा है, यानी सारा जेवर गंदा मैला हुआ पड़ा है, मैल सोने को खाए जा रहा है, इनको साफ करवाओ, उजलवाओ। ये कैसे, यानी उस संदूकचे को देखा ना, सोने वाले संदूकचे को, तो मंगवाई तो थी सिर्फ पेंचियां, लेकिन साथ ऐसे ही कह दिया कि देखो सारा गंदा हुआ पड़ा, इसको साफ करवाओ। तुमने इसको संभाल के नहीं रखा, डोरे नहीं डलवाए हुए, इनमें धागा नहीं डलवाया हुआ, तो ऐसे पड़ा हुआ है मैला कुचैला। अब मिजाजदार ने कहा कौन डोरा डलवाए, कौन इनको उजलवा कर साफ करवा के लाए? मैं अपने मियाँ से कहती हूं तो वो कहते हैं मेरे पास टाइम ही नहीं है। अब क्या हुआ, जेवर लुट जाना। अब जेवर के लुटने का वक्त आ गया। हज्जन ने कहा ओए बेटी ये कौन सा बड़ा काम है, लो मोती रहने दो, मैं अभी डोरा डलवा दूं और जो जेवर मैला है वो भी निकाल दो, मैं साफ करवा लाती हूं, ये अभी उजलवा के लाती हूं। मिजाजदार ने सब जेवर हवाले कर दिया और साथ ही हज्जन ने मजीद उसको पक्का करने के लिए कहा कि जुल्फन को भी मेरे साथ बाजार भेज दो, ये सुनार के पास बैठी रहेगी, मैं डोरी डालने वाले से, यानी जो सोने में डोरी डालेगा उससे मैं डोरे डलवा लूंगी। तो ये सुनार के पास, यानी ये साफ करवाती रहेगी सोना जेवर, और मैं उतनी देर में इसके अंदर डोरा डलवा लूंगी, तो फिर हम इकट्ठी वापस आ जाएंगी। मिजाजदार ने कहा अच्छा। ये कहकर जुल्फन को आवाज दी, फौरी तौर पर बुलाया कि जुल्फन इधर आओ, हज्जन के साथ जाओ। अब हज्जन ने कहा जुल्फन को कि लड़की जरा मेरे साथ चलो, तुम सुनार की दुकान पे बैठी रहना, वहां पर जो मैला सोना है उसको साफ करवाना, मैं उतनी देर में डोरे डलवा लूंगी और फिर हम वापस इकट्ठी आ जाएंगी। हज्जन ने जेवर लिया, जुल्फन को भी साथ लिया। अभी मोहल्ले की गली की नुक्कड़ पर ही पहुंची थी कि अचानक हज्जन ने वो सोना जिसमें था उस रुमाल को खोला और जुल्फन से कहा कि लाओ हम जरा ना उजलवाने वाले यानी साफ करवाने वाला सोना जेवर अलग कर लें और डोरा जिनमें डलवाना है वो अलग कर लें। अब क्या हुआ, खोल दिया गया, अलग करने लगी। जब जेवर को अलग करते करते अचानक हज्जन खुद बोली, कहती नाक की कील किधर गई, यानी वो जो नाक में डालने वाला उसमें वो जो कील है उसको बंद करने के लिए डालते हैं, तो कहती वो कील नहीं नजर आ रहा, यहां पर किधर गया? जुल्फन ने कहा इसी में ही होगी, यहीं पर ही होगी, इसी रुमाल में। तो कहती हैं कि फिर क्या हुआ, जरा भर की तो चीज है, यानी छोटी सी तो चीज है, तो यहीं पर ही होगी, इसी रुमाल में होगी, उसने किधर जाना है, इसी पोटली में देखो, इसी रुमाल में देखो। फिर अज्जल खुद ही बोली, कहने लगी है वो पानदान के ढकने पर रखी रह गई है, यानी घर में ही रह गई है। अरे जुल्फन जल्दी से दौड़कर जा और ले आ। जुल्फन भागी भागी आई और दरवाजे में खड़े होकर चिल्लाई, बीबी नाक की कील पानदान के ढकने पर रह गई है, हज्जन ने मांगी है, जल्दी दे दो। हज्जन गली के नुक्कड़ पर दीना बिनिए की दुकान के आगे बैठी है, मेरा इंतजार कर रही है, मुझे जल्दी से कील उठा के दे दो, मैंने उसको जाके देना है। ये कहना था कि मिजाजदार बहू का माथा ठिंका, यानी उसे शक हुआ कि लो जी मामला कोई गड़बड़ है, सोना गया। जुल्फन से कहा पागल हो गई हो, कौन सी कील, कैसी कील, मेरे पास कहीं थी, तूने देखी? अरे कमबख्त दौड़ देख कहीं हज्जन चली ना गई हो। जुल्फन फौरी उल्टे पांव दौड़ी, हज्जन को इधर उधर देखा, कहीं पता ना मिला, ढूंढती रही, दीना बिनिए की दुकान पे छोड़ के आई थी, वहां नहीं मिली, वो जा चुकी थी। वापस आई, आकर मिजाजदार से कहा बी हज्जन का तो कहीं पता नहीं चला, मैं बाजार तक देख आई हूं, इतनी देर में नहीं मालूम कहां गायब हो गई। ये सुनकर मिजाजदार सर पीटने लगी, हाय मैं लुट गई, हाय मैं लुट गई। फिर रोने लगी कि मैं लुट गई हूं, मेरा सोना चला गया, जेवर चला गया। अरे लोगों खुदा के लिए दौड़ो, उसको तलाश करो, मेरा सोना चला गया है। लोग बेटे
मोम घरों के छत्ते तक दौड़े। वहां जाकर मालूम हुआ कि पता नहीं कहां से महीना हो गया है यहां रह रही थी और किराए का मकान लिया हुआ था और पिछले 4 दिन से मकान छोड़ के जा चुकी है, यहां नहीं है। अब क्या हो सकता है? सोना तो चला गया। रोती रही। शाम को मोहम्मद आकिल वापस आया। तो जब वापस आया तो मोहम्मद आकिल ने आकर सुना तो उसने भी सर पीट लिया और बीवी से कहा, अरे तू घर का खाक करके छोड़ेगी, मैं तुझको पहले से जानता हूं, तेरी हरकतें ऐसी हैं, तू बदसलीका है, बदमिजाज है, तेरे पास कोई ढंग नहीं है। मिजाजदार ने कहा, अब यानी अकबरी ने मोहम्मद आकिल को कहा, चल दूर हो, अब बातें बनाने खड़ा हुआ है। अजारबंद देकर तो तूने मुझे खुद कहा था कि बेगम का असबाब जरूर देखना, उस वक्त तो तू भी लट्टू हो गया था, तेरे अंदर भी लालच आ गया था। अलगरज खूब मजे की लड़ाई दोनों मियां बीवी में हुई। अब जब वो अच्छी खासी लड़ाई हो गई तो फिर कुटनी के दिगर वाकयात भी मालूम हुए कि उस कुटनी ने क्या क्या कुछ किया है। डियर स्टूडेंट्स, ये सब सुनकर, लड़ाई झगड़ा मामला सुनकर सारा मोहल्ला इकट्ठा हो गया। बातों बातों में पता चला कि उसी हज्जन ने केचनी की गली में अहमद खान बख्श का जेवर इस बहाने से ठग लिया कि मुझे दे दो जो वो ये अहमद खान बख्श का सारा जेवर इस बहाने से ठग लिया कि तुम मुझे दे दो, मैं एक फकीर से तुम्हें डबल करवा दूंगी, 2 गुना करवा दूंगी। रुई के कटड़े में मियां मसीता की बेटी से ऐसी मोहब्बत बढ़ाई कि उसका जेवर भी बहाने से ले गई और अब वही कुटनी अकबरी का जेवर भी लूट गई थी। अब क्या हो, ये तो मामलात यहां तक थे, सोना गया, ये चीजें। अब उसके घर का आलम क्या था? अलगरज अकबरी का जो जेवर था वो तो चला गया, बातें बहुत सी रह गई, बर्तन भी चोरी करवा चुकी थी, जेवर यूं गारत हो चुका था। वो जो 1000 रुपए के मोतियों की जोड़ी थी ना, 1000 रुपए के मोती, वो देखा तो सिर्फ 3 पैसे की थी। थाने में इतला की गई, लोगों ने खुद भी बड़ा तलाश किया लेकिन हज्जन का कहीं पता न चल सका। अकबरी को जहेज में जो उसकी मां ने कपड़े दिए थे उनका हाल सुनिए। जब तक सास के साथ रही, सास 10वें दिन निकाल कर उन्हें धूप दे दिया करती थी। अब बरसात के मौसम के शुरू में वो सास से अलग हो गई थी। कपड़ों का संदूक जिस कोठरी में जिस तरह रखा था, तमाम बरसात गुजर गई, उसको देखना नसीब नहीं हुआ। चूहों ने काट काट कर कपड़ों में सुराख डाल दिए थे, कोई कपड़ा सही सलामत ना बचा था। यह सब कुछ क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि सलीका नहीं था, ढंग नहीं था जिंदगी गुजारने का। अब इख्तितामी कलिमात फिर डिप्टी नजीर अहमद क्या लिखते हैं? कहते हैं, अकबरी का जितना हाल तुमने पढ़ा, इससे तुमको मालूम हुआ होगा कि अकबरी को नानी के लाड़ प्यार ने जिंदगी भर कैसी मुसीबत में रखा। लड़कपन में यानी सीखने की उम्र में अकबरी ने ना कोई हुनर सीखा, ना कुछ उसके मिजाज की इस्लाह हुई। जब अकबरी ने सास से जुदा होकर अलग घर किया, बर्तन भांडा कपड़े जेवर सब कुछ उसके पास मौजूद था। चूंकि खानादारी का सलीका नहीं था, घर चलाने का सलीका नहीं था, तो चंद रोज में सारा सामान माल असबाब खाक में मिला दिया और एक ही बरस में हाथ कान से नंगी हो गई, सोना भी दे चुकी, सामान भी बर्बाद कर चुकी। अगर मोहम्मद आकिल भी उसकी तरह अहमक और बदमिजाज होता तो यकीनन कता ताल्लुकी कर लेता, उसको तलाक देते, छोड़ दे देता। लेकिन मोहम्मद आकिल ने हमेशा अकल और शराफत को बरता। अब डिप्टी नजीर अहमद लिखते हैं कि हमको अकबरी के इतने हालात मालूम हैं कि अगर हम सबको लिखना चाहें तो ऐसी 3-4 किताबें बने, मगर अकबरी के हालात पढ़ने से कभी तो गुस्सा आता है और कभी तबीयत कुड़ती है। इसके ज्यादा हालात लिखने को जी नहीं चाहता। अजीज तलबा, यह पूरी कहानी जिसका निचोड़ ये है कि खवातीन को सलीकामंद, समझदार और हुनरमंद होना इंतहाई ज्यादा जरूरी है। और इल्म के जरिए शऊर आता है,
علم ہونا زیادہ ضروری ہے. جب علم ہوگا, تعلیم کا زیور ہوگا, تو پھر سارے معاملات کو چلانا انتہائی زیادہ آسان ہوگا. اس کا خلاصہ آپ لوگوں نے یاد کرنا ہے. خلاصہ یاد کرنے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ جو میں نے آپ کو نکات ترتیب سے لکھوائے ہیں ان نکات کو ذہن میں رکھیے, اسٹوری کو اپنے الفاظ میں لکھیے. 2.5 صفحات پر مشتمل آپ نے اس سبق کا خلاصہ لکھنا ہے. بڑھتے ہیں لیکچر کے آخری حصے کی جانب. اور یہ بات آپ کو معلوم ہے کہ 15 نمبر کا ایک سوال آنا ہے, پیراگراف کی تشریح. پیراگراف کی تشریح 2 اسباق میں سے آپ کو 2 پیراگراف آئیں گے, ان میں سے کسی ایک پیراگراف کی تشریح کرنی ہے. اگر اس سبق میں سے آپ کو کوئی پیراگراف آ جاتا ہے تو آپ کون سے پیراگراف کی تشریح کرتے وقت ڈیفینیٹلی آپ نے کہانی لکھنی ہے, مگر اس میں آپ حوالہ کے طور پر کون سے قرآنی آیات لکھ سکتے ہیں, کون سی احادیث اور کون سے اقوال لکھ سکتے ہیں, وہ آپ کے سامنے یہاں پر لکھے ہوئے موجود ہیں. میں پڑھ بھی دیتا ہوں. اس پیراگراف کی تشریح کے کویسچن کو اٹیمپٹ کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے حوالہ متن لکھنا ہے, جس میں آپ نے سبق کا عنوان, مصنف کا نام لکھنا ہے. پھر آپ نے سیاق و سباق لکھنا ہے جو 3 نمبر کا ہوگا. حوالہ متن 2 نمبر کا ہوگا. 5 نمبر کا یہ. 10 نمبر کی آپ نے پیراگراف کی تشریح کرنی ہے. اور اس تشریح کو کرتے وقت کوئی بھی پیراگراف آ جائے تو آپ یہ قرآنی آیات لکھ سکتے ہیں. لائک پہلی آیت کا ترجمہ لکھا ہوا ہے کہ چونکہ اس سبق میں ایک کٹنی کا ذکر ہے نا, جو چلاک ہے, تو ایسے لوگوں کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی کیا ہے اور فرمایا ان کی زبانیں شہد سے بھی میٹھی اور ان کے دل بھیڑیے سے بھی ظالم ہوتے ہیں. تو جب آپ کٹنی کی خصوصیات کا تذکرہ تشریح میں کر رہے ہوں گے تو آپ اس آیت کا ترجمہ لکھ سکتے ہیں. اور جب آپ اکبری کا ذکر کر رہے ہوں گے کہ اکبری نے گھر کے ساز و سامان اور گھر کی چیزوں کی حفاظت نہیں کی, اور نہ اپنی حفاظت کی نہ گھر کی چیزوں کی حفاظت کی, تو اس پر اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں فالصالحات قانتات, پس جو نیک عورتیں ہیں وہ پرہیزگار ہیں اور خامد کی عدم موجودگی میں اس کے گھر کی نگہبان ہیں. تو یہ دونوں 2 بڑے کریکٹر ہیں, اکبری اور کٹنی, ان سے متعلق یہ آیات آ گئی. جب آپ ان کا تذکرہ کریں گے تو ان آیات کو لکھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے احادیث بھی لکھ سکتے ہیں. وہ یاد رکھیے گا کہ چونکہ سلیقہ نہیں تھا, سلیقہ ہونا بڑا ضروری ہے. اس لیے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ باپ اولاد کو جو کچھ دیتا ہے اس سارے ساز و سامان میں بہترین چیز جو دیتا ہے وہ تعلیم اور تربیت ہے. لہذا بیٹیاں ہوں یا بیٹے, ہر ایک کو تعلیم اور تربیت دینا انتہائی زیادہ ضروری ہے تاکہ کوئی اکبری نہ بن سکے, کوئی اکبری نہ بن سکے. اسی طرح تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جب کسی عورت کا خاوند باہر چلا جائے تو اس کے پیچھے اپنی عزت و آبرو کی بھی حفاظت کرے عورت, اور شوہر کے مال و اسباب کی بھی نگرانی کرے, اور اس کی خیر خواہ اور ہمیشہ اس کی وفادار رہے. یہ جو ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات ہیں. لہذا اکبری نے ان چیزوں کا خیال نہیں کیا. حضرت سلیمان, اب اقوال لکھ سکتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کا قول ہے کہ جاہل اپنے دل میں جو کچھ ہے ظاہر کر دیتا ہے, مگر دانش مند اسے آخری موقع تک چھپائے رکھتا ہے. جبکہ اکبری نے کوئی چیز بھی چھپا کے نہیں رکھی تھی, بے وقوفی کا مظاہرہ کیا, جاہل پن کا مظاہرہ کیا. اور جب آپ اکبری کے کریکٹر کو لکھ رہے ہوں گے, اس کی باتیں لکھ رہے ہوں گے تشریح میں, تو آپ جو ہے وہ یہ قول لکھ سکتے ہیں. مولانا روم نے کٹنی جیسے کرداروں اور کٹنی جیسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ چلاک لوگ ان درندوں کی مانند ہوتے ہیں جو اپنے شکار کی تاک میں ناخن چھپائے بیٹھے رہتے ہیں, کہ جیسے ہی موقع ملے بس شکار کریں, مال و اسباب لوٹیں اور اپنا کام کریں اور جائیں. اور یہی کام کٹنی نے کیا. اور ایک فلاسفر کا قول ہے کہ یاد رکھیے, یہ ہم سب کے لیے میسج ہے, تمام طلبہ و طالبات کے لیے میسج ہے, تمام انسانوں کے لیے میسج ہے کہ ہمیں سلیقہ ڈھنگ سنگ سیکھنا چاہیے. زندگی پھولوں کی سیج نہیں ہے, اسے آنکھیں کھول کھول کر بسر کرنا پڑتا ہے, کیونکہ مکاریوں کے سانپ ہر وقت ڈسنے کے لیے تیار رہتے ہیں. یہ زندگی اتنی آسان نہیں ہے, یہ عشق نہیں آسان, بس اتنا سمجھ لیجئے ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے.
عزیز طلبہ، سبق طویل تھا، اس لیے لیکچر یقیناً تھوڑا سا زیادہ ہو گیا، زیادہ دیر پر مشتمل ہو گیا، مگر آپ نے جو ہے وہ اس بات کو مد نظر رکھنا ہے کہ پراپر طریقے سے اس کہانی کو یاد کریں، بڑی آسان ہے، اس کی تشریح اور خلاصہ تیار کیجئے۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔